अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान बड़ी खबर यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस लिया है, लेकिन उससे भी ज़्यादा अहम खबरें ये हैं कि जो गिरफ्तारियों का कभी ना थमने वाला सिलसिला जो थम नहीं रहा, जो कंट्रोल में नहीं आ रहा, वो इस वक्त ना सिर्फ एंकर इमरान रियाज खान को, असद उमर को, शामुद कुरैशी को, फवाद चौधरी को, अली मोहम्मद को, आफ्ताब इकबाल को और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान को लुकमैजल बना चुका है, गिरफ्तारी की लपेट में ले चुका है। बल्कि इसके साथ साथ हज़ारों कारकुनान भी ऐसे हैं जो इस वक्त गिरफ्तारियों की लपेट में हैं। ये कभी ना थमने वाला सिलसिला इस मुल्क पाकिस्तान के ऊपर एक अजाब की सूरत मुसल्लत हो चुका है। अब जनाबे वाला सवाल यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो प्रोसीडिंग्स है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो एक्शन लेने जा रहे हैं वो क्या है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बाहर एक रिलीफ दिया है कि इमरान को कहीं से भी लेकर 1 घंटे के अंदर आईजी जो इस्लामाबाद है वो यहाँ पे पेश हो, हाजिर हो सुप्रीम कोर्ट के अंदर। और इसके अलावा ना सिर्फ वो सुप्रीम कोर्ट में हाजिर हो बल्कि नैब के जो प्रोसिक्यूटर है उसकी भी क्लास लग गई है। फिर जो जिस तरीके से इमरान खान को गिरफ्तार किया गया है वो तरीका एक भौंडा तरीका साबित हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बोला है कि ये तरीकाकार बिल्कुल गलत था और ये बिल्कुल गैर कानूनी तरीके से इमरान खान को गिरफ्तार किया गया। आप जानते हैं कि कल हाई कोर्ट ऑफ इस्लामाबाद ने ये प्रोसीडिंग्स दी थी कि तरीका गलत नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कह रही तरीका गलत है। अब घर की इनकी बात है, ये खुद ही इसको रिजॉल्व कर लें तो बेहतर है। हम इस पर डिस्कशन नहीं करते। जिस बात पे हमें डिस्कशन करनी है वो सिर्फ यह है कि सुप्रीम कोर्ट का इमरान खान को 1 घंटे में पेश करने का हुक्म एहतसाब अदालत रिमांड दे चुकी है। अटॉर्नी जनरल ने बात की है। फिर इसके जवाब में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहती है कि बुनियादी और गैर कानूनी जो भी बात हो, जो भी ऑर्डर हो, तो इमारत कायम नहीं रह सकती। जस्टिस अतर मल्ला वक्त आ गया कि मुस्तकबिल के लिए मिसाल कायम की जाए। जनाबे वाला इसके अलावा खौफ की फिजा बनाएगी। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल के रिमार्क्स। गिरफ्तारी से कबल नैब को रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाईकोर्ट से इजाज़त लेना चाहिए थी। यार इजाज़त उन्होंने क्या लेनी है, उन्होंने तो किसी को मुंह नहीं लगाया। जिस तरीके से घुसे हैं हुकूमत वक्त ने, जिस तरह की भोंडी कार्रवाइयाँ की हैं, यकीनन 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 यही वजह है जिसकी वजह से ये अब इलेक्शन में जाने से डर रहे हैं। इन्हें मालूम है कि इलेक्शन लड़ना अब इनके बस की बात नहीं रही। आज इलेक्शंस की बात होनी चाहिए थी। आने वाले 2 या 3 दिनों में इलेक्शंस की डेट आ गई थी और इलेक्शंस जो पार्टिसिपेंट्स उन्होंने इलेक्शन लड़ना था और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीडीएम की तमाम तर जमातों ने इलेक्शन लड़ना तो बहुत दूर की बात, उन्होंने जनाबे वाला वो कहते हैं ना कि रेस वाले घोड़े ही बाहर भगा दिए। ना कोई मैदान में घोड़ा है ना कोई रेस है, सीधे लफ्जों में। बाकी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बुरी तरह से बरहम हुई है। ना सिर्फ बरहम हुई, उन्होंने बोला है कि पाकिस्तान को अपने मजाक बना कर रख दिया है और कोशिश करेंगे चीज़ों को रिवर्स किया जाए। अब जनाबे वाला जो 70 से 75 जाने कीमती जाने जो इस वक्त हम में वो लोग जो नहीं रहे, वो इस मुल्क कौम का असासा थे, क्या उनकी जानें रिवर्स हो सकती हैं? यकीनन नहीं हो सकती। मामलात को बेहतर किया जा सकता है लेकिन रिवर्स नहीं किया जा सकता। और अगर बात करें बेहतर करने की तो बेहतरी का पहला इनिशिएटिव ये हो सकता है कि इमरान खान साहब को जो पाबंद सलासल किया गया बगैर किसी ग्राउंड्स के और बगैर किसी रियलिटी के, बगैर किसी ठोस सबूत के, उसको रिवर्स किया जा सकता है। इसके साथ साथ असद उमर की जो गिरफ्तारी है उसको रिवर्स किया जा सकता है। शामुद कुरैशी को रिवर्स किया जा सकता है। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी को रिवर्स किया जा सकता है। अली मोहम्मद की गिरफ्तारी को रिवर्स किया जा सकता है। आफ्ताब इकबाल को जो पकड़ा है, नाहक पकड़ा है, उसको छोड़ा जा सकता है। एंकर इमरान रियाज खान को जो गिरफ्तार किया है उसको छोड़ा जा सकता है। और इसके अलावा वजीर आला जो गिलगित बल्तिस्तान है, आपने उनको पाबंद सलासल नजरबंद किया माजरत के साथ, उसका रिवर्स किया जा सकता है। लेकिन ये रिवर्स नहीं हो सकता कि लोगों की कीमती जो जानें जो चली गई हैं उनका क्या मुदावा होगा, उनका क्या खमियाजा होगा। और क्या जिस तरह भुट्टो हमारे जो थे उनके ऊपर एक आदमी के जो कत्ल का इल्ज़ाम लगा और उनको फांसी लगना पड़ा, अब जो 70 लोग अपनी कीमती जानों से हाथ धो बैठे हैं, इसका क्या होगा? एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जिसको किसी न किसी ने आके भरना है, जिसको किसी न किसी ने आके डिस्कस करना है। लेकिन अभी के लिए हमारे पास ये बात नहीं है। अभी हमारे लिए प्रायोरिटीज़ में ये है फ़िलहाल कि जो गिरफ्तारियाँ हुई वो किस बेस पर हुई और उनके ग्राउंड्स क्या थे। और अगर उनकी ग्राउंड्स नहीं थे और उसमें कोई सदाकत नहीं थी और उसमें सिर्फ और सिर्फ बदनीति पर मबनी वो एक अमल था, तो फिर इसको किसी हद तक रिवर्स करना चाहिए। मुकम्मल रिवर्स तो नहीं हो सकता। जिन लोगों को चोटें हैं, जो लोग अस्पतालों में हैं, वो तो रिवर्स नहीं हो सकते। जो इमलाक का नुकसान हुआ वो भी रिवर्स नहीं हो सकता। जो कीमती अदारों की क्रेडिबिलिटी का नुकसान हुआ वो भी रिवर्स नहीं हो सकता। रिवर्स क्या हो सकता है? ज़ूरे वाला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बहुत बड़ा इम्तिहान है। और दूसरी जानब
پی ڈی ایم کی جماعتوں نے لنگوٹے کس لی ہیں، نہ صرف لنگوٹے کس لی ہیں بلکہ انہوں نے تیاریاں مکمل کر لی ہیں کس طرح سے زد و کوب کرنا ہے پاکستان کی عدلیہ کو، کس طرح سے انہیں گفت و نشنید کا نشانہ بنانا ہے، کس طرح سے ان کے اوپر پریشر ڈالنا ہے، کس طرح سے انہیں برا بلا کہنا ہے، کس طرح سے ان کے اوپر الزامات لگانے ہیں، وہ تمام تر تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں۔ ایک جانب سپریم کورٹ آف پاکستان نے آرڈر کیا کہ عمران خان کو لے کر آئے، دوسری جانب پی ڈی ایم نے آرڈر کیا ہے کہ عدلیہ کے خلاف ایک مہم کا آغاز شروع کر دیا جائے، اور جو کبھی نہ تھمنے والا طوفان بدتمیزی ہوگا وہ ابھی ہم کچھ منٹوں میں دیکھ لیں گے۔ ابھی ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ چلے گا، اب انٹرنیٹ کی بندش بھی بہتر ہوگی کیونکہ پیغام آگے تک پہنچانا ہے انہوں نے، اور اپنا پیغام وہ کسی بھی صورت میں نہیں پہنچا سکتے جب تک انٹرنیٹ کی بندش بہتر نہ ہو۔ لیکن میں آپ کو اطلاع عرض کرتا چلا جاؤں، یومیہ 3 سے 4 ملین ڈالرز کا جو نقصان آئی ٹی کی کمپنی کو بھگتنا پڑ رہا ہے انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے، یہ بھی آپ اپنے ریکارڈ میں لکھ لیں۔ یہ بھی ایک نقصان ہے جو صرف بغض عمران کے چکر میں ہم نے اپنے پلے ڈال لی ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت بڑی کورٹ کی پروسیڈنگز ہیں، ریمارکس ہیں جو مجھے پڑھ کر آپ کو سنانا تھے، لیکن وقت کی قلت کے باعث میں نہیں سنانا چاہتا، وقت بہت قیمتی ہے۔ اور نیب نے ورلڈ کی تعمیر کے لیے پنجاب حکومت کو کیوں نہیں لکھا؟ نیب نے ملک کو بہت تباہ کیا ہے۔ جسٹس عطر من اللہ صاحب پھر انہوں نے بولا کہ معاملہ عدلیہ کے احترام کا ایسا فیصلہ دینا چاہیے کہ اگر کمرہ بند ہو تو کنڈی کھٹکھٹائی جاتی، نہ کہ دروازے توڑے جائے۔ جسٹس عطر من اللہ کے ریمارکس، نیب کا نوٹس آتا ہے تو آپ کی طرف سے کوئی پیش نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا کہ سب کو قانون پر عمل درآمد کرنا ہوتا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہری، یار ایک اور مرضی کی بات، پہلے یہ ہوتا رہا کہ 2-1 کا فیصلہ، 2-1 کا فیصلہ، 1-2 کا فیصلہ، 3-1 کا فیصلہ، 5-4 کا فیصلہ۔ اب جناب والا 3 میں سے 3 کا فیصلہ یہ آ رہا ہے کہ یہ جو ہوا ہے یہ غیر آئینی ہوا ہے، یہ غیر قانونی ہوا ہے، اور یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب جو لوگ باتیں کرتے تھے نا کہ عدلیہ ایک پیج پر نہیں ہے، آج وہ بھی دیکھ لیں۔ آج جو فیصلہ ہو رہا ہے وہ ایک پیج پر ہو رہا ہے، اور آج جن لوگوں کے پیٹ میں روڈ اٹھنے جا رہے ہیں نا، یہ بات ان کے لیے بھی ہے کہ جن کے پیٹ میں روڈ اٹھ رہے ہیں نا۔ جسٹس جو عطر من اللہ صاحب نے ایک رولنگ دی تھی رات کے 12 بجے عدالت لگا کر، تو جن لوگوں کے پیٹ میں اس وقت روڈ نہیں تھے نا اٹھنے، وہ جرت بھی نہ کریں ان کے پیٹ میں ہم روڈ اٹھیں۔ اگر کسی نے اس وقت بات کی تھی، آج وہ بات کرتا سمجھ میں آتا ہے، لیکن ابھی بھی کورٹ کی ورکنگ آورز ہیں، ایسا نہیں ہو رہا، کوئی جنبے کی بات نہیں ہو رہی ہے، کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا جس کی وجہ سے کورٹ کو آؤٹ آف دی وے آ کے فیور دینی پڑ جائے۔ باقی کارکنان سے کورٹ نے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ کسی بھی قیمت پر کورٹ پہ نہ آئیں، نہ سیاسی لیڈرانس آئیں، صرف اور صرف خان آئے، آئی جی آئے اور بات کی جائے، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ ہماری عوام اس وقت کسی کی بھی بات مانے گی اپارٹ فرام دیئر لیڈر، اور اگر ان کے لیڈر ان سے آ کے مخاطب ہو تو شاید وہ اس کو کنسیڈر کرے، لیکن اس کے علاوہ سب باتیں جھوٹ ہیں، من گھڑت ہے، اور صرف آپ کی سوچ ہے۔ ابھی تک لیے اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے، اسٹے ٹیون، اور ابھی بس اب سے کچھ منٹوں کے اندر آپ تیاری پکڑ لیں۔ عدلیہ کے خلاف ایک بہت بڑا محاذ چلنے جا رہا ہے، ایک بہت بڑی جنگ چلنے جا رہی ہے جس کو لانچ کریں گے پی ڈی ایم کے لوگ، اور ہر طرح سے گفت و شنید کا نشانہ بنائیں گے۔ نہ صرف گفت و شنید کا نشانہ بنائیں گے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بری طرح سے زد و کوب کریں گے عدلیہ کو۔ آپ نے عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، آپ نے کسی ادارے کو بلا برا نہیں کہنا، آپ نے املاک کا نقصان نہیں پہنچانا، آپ نے بردباری تحمل سے جو ہے نا آپ نے اپنے وقت کو پاس کرنا ہے، اور کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا جس سے اس ملک و قوم کی بے عزتی ہو۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔